अजीज साथियों, आज से चंद दिन पहले मैंने यूपी इलेक्शन के सिलसिले में अपने कुछ खदशात का जिक्र आप लोगों से किया था। मुझे यकीन नहीं था कि जो मैं सोचता हूं वही मेरी कौम भी सोचती है, लेकिन अफसोस यह है कि जो सोचती है वो अमल नहीं करती। न जाने कहां कहां से लोगों के फोन आए और उन्होंने इस अहमियत को समझा कि 2022 में यूपी का जो इलेक्शन है वो हिंदुस्तान को किस सिमत ले जाने वाला है। सिमत तो उसे मालूम है जिस तरफ जा रही है, लेकिन वो बर्बादी की आखिरी मंजिल है जिसका फैसला मार्च 2022 में होगा यूपी के इलेक्शन से। बहुत लोगों ने मुझसे सवालात किए हैं कि कैसे किया जाए, कौन करे। ज्यादातर लोग तो हिम्मत हार गए हैं, पस्त हैं, बहुत से लोग मायूस हैं, बहुत से लोगों ने हिम्मत छोड़ दी है। मैं इसीलिए आज आपसे फिर मुखातिब हूं कि आपके दिल में जो सोच है, जो आप हिंदुस्तान की बर्बादी का जो नक्शा देख रहे हैं वो मैं भी देख रहा हूं। हां, कुछ बीमार लोग जो सियासत के बीमार हैं वो अपने बायोडाटा बना रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम पहुंच जाएंगे। एक साहब ओवैसी साहब हैदराबाद से तशरीफ ला रहे हैं, वो कह रहे हैं हम 100 सीटें लड़ेंगे। और हमारी कौम ये कह रही है कि हम अपनी पावर चाहिए। कितने एमएलए चले जाओगे? 3, 4, 5? तो तुम्हारी पावर तुम्हारे पास आ जाएगी। तुम्हें मालूम है कि इस्राइल की पार्लियामेंट में 8 मुसलमान हैं, फिलिस्तीनी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। क्या शुरू हुआ है गाजा में मुसलमानों का? कितने मजालिम ढाए जा रहे हैं, मसखरे वहां बैठे हुए हैं। मुश्किल तो यह है कि तुम अपनी जात के लिए जिंदा रहते हो, इसलिए कहते हो कि चलो हम लड़ लेते हैं, हार जाएंगे, क्या बात है। एक मेले में, जश्न में हमारा नाम तो होगा। गलत जो सियासी पार्टियां हैं, सेकुलर कहती हैं अपने को, वो इस गलत फहमी में है कि हम अकेले लड़के जीत लेंगे। मौका बहुत अच्छा है, चाहे मुलायम सिंह की पार्टी हो, अखिलेश की पार्टी हो, मायावती की पार्टी हो, कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो, जितने भी हैं, कोई अकेला नहीं हरा पाएगा, क्योंकि 2022 के इलेक्शन का एजेंडा डिक्लेयर हो चुका है। मियां को ठीक करना है और योगी को वापस लाना है। ये होने जा रहा है। आप इस गलतफहमी में हैं। बहुत सी मुस्लिम जमातें आपस में बात कर रही हैं कि हम लोग मिलकर लड़ लेते हैं। मिलकर लड़के क्या करोगे जब 300 सीटें उनकी होंगी? अभी भी समझ में नहीं आया। मैंने उस वक्त भी कहा था, अभी तो शुरुआत हुई है। अभी तो मौलाना गौतम और ऐसे मासूम लोगों को गिरफ्तार किया है, और जो शिनाख्त चल रही है, गांव गांव से आदमी उठाए जाएंगे। न जाने कितने झूठे मुकदमे दायर होंगे। इस पे इलेक्शन होगा। आप लोगों ने पूछा कि कैसे लड़ा जाए। मैं आपसे एक बात फिर कहना चाहता हूं, बड़े खुलूस के साथ, अल्लाह को नाज़िर जान के कहना चाहता हूं, कोशिश करिए। और कोशिश शुरुआत ऐसे कीजिए कि आप जिस जमात में हैं या नहीं हैं। मुझे जिन लोगों ने, ज्यादातर लोगों ने जो फोन किए हैं वो सियासी लोग नहीं है, रिटायर्ड फौजी हैं, रिटायर्ड प्रोफेसर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं। वो परेशान हैं, लेकिन हिम्मत हार गए, उनको रास्ता नहीं मिलता। पहला कलम ये उठाइए कि अभी इसी वक्त अपने कलम से मुख्तलिफ जमातों को चिट्ठियां लिखिए, उनको टेलीग्राम भेजिए कि अगर आप मिल के नहीं लड़ते तो हमारी गर्दनों पर इस इलेक्शन को, इस मुल्क को तबाह न कीजिए। हम अपनी गर्दन देने को तैयार हैं अगर ये हुकूमत नौजवानों को नौकरी दे दे, अगर ये हुकूमत किसानों को बर्बाद न करे, अगर ये हुकूमत गरीबों को पेट काट कर आज भूखों की तरह लाइन में खड़ा कर दे। हमारे गर्दनें भी जाएं, हमारी कौम भी तबाह हो और मुल्क इस हालत में पहुंच जाए। बताइए आप जिम्मेदार हैं या नहीं हैं? इस मुल्क की बर्बादी में हमारा कितना बड़ा हिस्सा है, सिर्फ इसलिए कि हमको सियासी जुनून पैदा हो गया इलेक्शन लड़ने का। मेरे अजीजों, सियासत के माने इलेक्शन लड़ना नहीं है। सियासत के माने यह है कि आप
اپنی قوم کی، اپنے ملک کی بھلائی کیسے کر سکیں گے؟ ایک قربانی نہیں دے سکتے؟ ان کو 3 مہینے 2 مہینے تک اتنا پریشرائز کیجئے، خطوط کے ذریعے، نعروں کے ذریعے، میٹنگوں کے ذریعے ان کے گھروں پہ جائیے کہ مل کے لڑ رہے ہو تب تو ہمارے ساتھ ہو، اور اگر مل کے نہیں لڑ رہے تو اپنے دم سے لڑو، ہم مسلمان آپ قربانی نہیں دیں گے، اور ہم اگر قربانی دیتے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ملک تباہ ہوتا چلا جاتا ہے، گرانی آسمان پہ پہنچ گئی، نوکریاں ختم ہو گئی ہیں، نوجوان بچہ مر رہا ہے، کسان تڑپ تڑپ کے سڑکوں پہ بیٹھا ہوا ہے، سارے انسٹیٹیوشن پہ قبضہ ہو چکا ہے۔ یہ ہم اس کے ذمہ دار ہیں۔ اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ قربانی اس وقت دے دیجئے اگر ملک کا بھلا ہو رہا ہو۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ انہوں نے تو سوچ رکھا ہے کہ 60-70 سیٹیں جہاں مسلمان ایبسولوٹ میجارٹی میں ہم جیتیں گے، اور انہوں نے جوت کے دکھایا۔ پارلیمنٹ میں رامپور ہو، مراد آباد ہو، بجنور ہو، کوئی مسلم کانسٹیچوئنسی دیکھ لیجیے جہاں یہ نہ جیتے ہوں، پھر بھی سمجھ میں نہیں آیا۔ اس لیے کہ دماغ پر ایک طبقہ ہے ہماری قوم کا جو جنون میں تیار ہے کہ الیکشن لڑنا ہے۔ ان لوگوں سے بچیے، اور اگر اکتوبر تک یہ لوگ پولیٹیکل پارٹیز ساتھ بیٹھ کے لڑنے کا منیمم پروگرام کا فاقہ نہیں بناتے ہیں تو میری زندگی جتنی باقی ہے گھر گھر جاؤں گا، آپ سے بھی کہوں گا، اور آپ بھی گھر گھر جائیے اور سمجھائیے ان کو۔ اس لیے اگر یہ ہاتھ سے نکل گیا، یو پی کا الیکشن نکل گیا، تو اس ملک میں کچھ بچنے والا نہیں ہے، سب ختم ہو جائے گا۔ آپ کی حالت یہ ہو گئی ہے کہ بی جے پی کھل کے کہتی ہے، اب کوئی اس کا چھپا ڈنڈا نہیں ہے، وہ کھل کے کہتی ہے کہ میاں کو ٹھیک کرنا ہے۔ یہ الیکشن اسی بات پہ لڑا جا رہا ہے، اور سیاسی پولیٹیکل پارٹیز کی وہ حالت کر دی ہے انہوں نے کہ آپ کے بے گناہوں کو پکڑا جائے گا ابھی، اور پکڑا جا رہا ہے اس نام سے کہ یہ کنورژن آف اسلام مذہب ہو رہا ہے۔ ایک کی ہمت نہیں ہے بولنے کی، اس لیے وہ ڈرا ہوا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہندو پولرائزیشن ہو جائے۔ وہ آپ کو جیل جاتا ہوا دیکھتا رہے گا اور ایک دل میں کہتا رہے گا کہ بڑی ناانصافی ہو رہی ہے مسلمانوں کے ساتھ، لیکن ہمت ان کی نہیں ہے۔ یہ ماحول ایسا کریٹ ہو گیا ہے، آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا۔ آپ نے دیکھا تھا جب آپ کے بچوں کو لنچ کیا گیا، کوئی گیا نہیں گیا، اس لیے نہیں کہ اس سے آپ کو ہمدردی نہیں ہے، بلکہ اس لیے نہیں گیا کہ اس کا ووٹ کٹ جائے گا۔ وہ زندہ اسی لیے کہ اسے ووٹ چاہیے صرف۔ آپ راہ دکھا سکتے ہیں، آپ راستہ بتا سکتے ہیں، لیکن مشکل یہ ہے کہ سوچنے کا مقام ہے آپ کے لیے، آپ سوچتے نہیں ہیں۔ آپ سوچ بھی لیتے ہیں تو پھر اس پہ عمل کرنے کو تیار نہیں ہے۔ عمل کرنے کا وقت ہے میرے دوستوں، میرے عزیزوں۔ عمل یہی ہے کہ اسی وقت، جس وقت یہ کان میں میری آواز آپ کے سمجھ میں آئے، اسی وقت پولیٹیکل لیڈرز کو ایک خط ڈال دیجئے، ٹیلی فون کر دیجئے، اتنی گھنٹیاں بجائیے کہ ان کی نیندیں اڑ جائیں اور ان کی سمجھ میں آ جائے یہ بات۔ آج یہ فارمولہ چل رہا ہے بہت زمانے سے کہ بی جے پی کی وجہ سے اس کو ہرانے کے لیے ہمیں ووٹ ملے گا۔ مایاوتی بھی یہی کہتی رہی اور ملا، اکھلیش بھی یہی کہتے رہے اور ملا، اور کانگریس بھی یہی کہتی رہی اور ملا۔ یہ بند کر دیجئے۔ ہم اس لیے نہیں زندہ ہیں کہ بی جے پی کو ہرانے کے لیے آپ کو جتا رہے ہیں، ہم اس لیے زندہ ہیں کہ ہمیں اس ملک کو، اپنی قوم کو ٹھیک کرنا ہے اور اونچائی پہ لے جانا ہے، لیکن سب الٹا ہو رہا ہے۔ اور یہ جو حضرات ہیں، سب کا وکاس، سب کا وشواس، یہ فراڈ میں مت آئیے گا۔ یہ خوبی ان کی ضرور ہے، یہ قتل بھی کرتے ہیں اور پتہ نہیں لگتا۔ اپنی بات ختم کر رہا ہوں اس شعر سے کہ نہ دامن پہ چھیٹ ہے نہ خنجر پہ داغ، نہ دامن پہ چھیٹ ہے نہ خنجر پہ داغ، تم قتل کرے ہو یا تماشا کرے ہو۔ سمجھ میں بات آپ کی آئی؟ پھر مخاطب ہوں گا چند دن کے بعد، پھر جھنجھوڑوں گا آپ کو، اور اگر نہیں جاگے آپ تو میں خود اکیلا نکلوں گا، اپنی صحت، اپنی عمر کے باوجود۔ مجھے حوصلہ اس لیے ملا ہے کہ جو لوگ سیاسی نہیں ہیں وہ ساتھ چلنے کو تیار ہیں،
अक्टूबर तक का वक्त इनको दीजिए। अक्टूबर तक अगर ये मानने को तैयार नहीं है तो फिर अमल का वक्त आ जाएगा। एक एक घर में आपको जाना होगा, एक एक कुर्बानी करनी पड़ेगी। अगर एक इलेक्शन आप इलेक्शन नहीं लड़े तो जिंदगी आपकी कोई खत्म नहीं हो गई है। फिर उसके बाद जब आप इलेक्शन का मौका आएगा कभी, अगर इलेक्शन हुआ, तो आप बराबर के हिस्सेदार और साझेदार होंगे। और उन लोगों से कह दीजिए जो हैदराबाद से तशरीफ ला रहे हैं, हमारे नौजवानों को बरगलाए न, मासूम बच्चे हैं वो सियासत की एबीसीडी नहीं समझते, जज्बात में डूबे हुए लोगों को और तबाह मत करिए। और जो इस वक्त सोशल मीडिया में और जो सेकुलर हिंदू हैं उनको उनके साथ मिलकर इस कारवां को बनाइए। इंशाअल्लाह नतीजा बेहतर होगा, इस उम्मीद के साथ आप सब हजरात को खुदा हाफिज। बहुत बहुत शुक्रिया।